अस्सलामुअलैकुम मोहतरम सामीन व नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। फॉरसेज नाम की कंपनी का नाम आपने सुना होगा, नहीं सुना है तो आप किसी से पूछ सकते हैं कि फॉरसेज एक कंपनी है ऑनलाइन, उसको आप कह सकते हैं मल्टी लेवल मार्केटिंग कंपनी कह सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग कुछ भी कह सकते हैं। उनका दावा ये है, जो लोग जिन्होंने ये बनाया है या जो इस पे काम कर रहे हैं वो कहते हैं कि इसमें ये ब्लॉकचेन पर बनी गई है और इसको कोई ख़त्म नहीं कर सकता है। मिस्टर लाडो ने इसको बनाया है और BUSD डॉलर की इसमें प्रमोशन होती है, उसकी क्या कहते हैं तशहीर होती है, उसकी वजह से इसमें बहुत ही डॉलर मिलते हैं लोगों को। लाखों महीने में लोग लाखों नहीं करोड़ों रुपए कमाते हैं। तो नौजवान नस्ल तकरीबन इस वक्त 13 से 14 लाख नौजवान इस फॉरसेज नामी कंपनी में रजिस्टर्ड हैं और काम कर रहे हैं। रोज़ाना हज़ारों कोई लाखों अपने हिसाब से वो जिसकी जितनी बड़ी टीम है इतने पैसे कमा रहे हैं। और जाहिर बात है, दुनिया है तो पैसे के गेम है, पैसे के बगैर कुछ नहीं है, तो पैसे के पीछे तो भागना है, इसको कमाना है। इसके जाहिर बात है, पैसा है तो सब कुछ है, पैसे के बगैर कुछ भी नहीं है। लेकिन आया ये जो फॉरसेज नामी कंपनी है, इसमें इन्वेस्ट करना, इससे नफ़ा कमाना जायज़ है या नहीं है? शरीयत क्या कहती है? शरई नुक्ते नज़र से देखा जाए, दलाइल की रोशनी में देखा जाए तो शरीयत का मतमह नज़र और शरीयत का नुक्ते नज़र क्या है, आज की इस वीडियो में वही कुछ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। लेकिन उसके हलाल और हराम, जायज़ और नाजायज़ का फ़ैसला करने से पहले, दलाइल सामने रखने से पहले एक छोटी सी गुजारिश कह लें या एक छोटी सी वजाहत और तमहीदन एक बात करना चाहूँगा। वो ये देखें, जब हम कलिमा पढ़ते हैं बहैसियत मुसलमान, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जब हम पढ़ते हैं हम दीन के दायरे में दाखिल हो जाते हैं, तो फिर हम पर शरीयत के तमाम अहकाम लागू होते हैं। फिर हम अपनी मन चाहे ज़िंदगी नहीं गुजार सकते हैं, फिर इकराह फिद्दीन में आ जाते हैं। देखें, कुरान में अल्लाह ने फरमाया ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं। इस आयत का मतलब ये है कि दीन में किसी को ज़बरदस्ती दाखिल नहीं किया जा सकता है। किसी काफिर को, किसी मुशरिक को ज़बरदस्ती नहीं कहा जा सकता डंडे के ज़ोर पर, असले के ज़ोर पर तुम कलिमा पढ़ो मुसलमान हो जाओ। दीन में ज़बरदस्ती नहीं है, अपनी मर्ज़ी से इस्लाम में दाखिल होना है। लेकिन जब इस्लाम में दाखिल हो गए तो उसके बाद फिर क्या करना है? फिर हमने सर झुकाकर इस्लाम के मुताबिक चलना है। अपनी मनमानी नहीं करनी, ख्वाहिशात की पैरवी नहीं करनी, इस्लाम के अहकाम की पैरवी करनी है। दीन इत्तिबा का नाम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा और अल्लाह की इत्तिबा। इसके मुताबिक हम गुजारेंगे ज़िंदगी तो हम कामयाब होंगे, आखिरत अपनी संवारेंगे और दुनिया भी संवारेंगे। तो देखें, हलाल और हराम, हलाल और हराम ज़िंदगी गुजारने के लिए जाहिर बात है, खाना पीना ओढ़ना पहनना ये सारी चीज़ें लाजिम मलजूम है। दुनिया ज़रूरत है इंसान की, इसके बगैर इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता है। लेकिन दुनिया कमाना है, कमाना उस तरीके से जिस तरह शरीयत ने कहा है, हलाल तरीके से, हराम तरीके से नहीं। इसलिए कि हलाल की बरक़ात है इंसान की ज़िंदगी में, इंसान के नफ्स में, इंसान की नस्ल में वो बरक़ात नज़र भी आती हैं। और हराम जो है ना, नहुसत है, उसकी नहुसत इंसान की अपनी ज़ात में भी नज़र आती है और उसकी नस्ल में भी नज़र आती है। अल्लाह के नबी की अहादीस उठाकर देखें, हराम की इतनी ज़्यादा वईदें आई है। अल्लाह के नबी ने एक हदीस में फरमाया कि 40 दिन तक हराम का एक लुकमा खाने वाले शख्स की इबादत कबूल नहीं होती हैं। और हम कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती है। दुआएं कबूल कैसे होंगी? हमारा खाना पीना सब कुछ हराम है, हम जो पहनते हैं वो लिबास भी हराम है। हम ये नहीं देखते कि ये जो माल हम कमा रहे हैं किस रास्ते से कमा रहे हैं, आया ये हराम है हलाल है, जायज़ रास्ते से नाजायज़ रास्ते से है, तय्यब रास्ते से खबीस रास्ते से। ये माल तय्यब है, माल खबीस है, इस चीज़ की हमें परवाह नहीं है, बस माल आए जहाँ से भी आए। देखें, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक मुसलमान को ये सारी चीज़ों की जांच पड़ताल करनी चाहिए, देखना चाहिए कि ये जो हम माल कमा रहे हैं ये हलाल है या हराम है, जायज़ है या नाजायज़ है, ये माल तय्यब है, पाकीज़ा है या खबीस है। तो अब असल मौजू की तरफ आते हैं, फारसेज की तरफ। देखें, फारसेज एक कंपनी है। इस कंपनी के अंदर उलमा ने, किबार उलमा ने इसमें रिसर्च की। रिसर्च करने के बाद बंदई नाचीज़ ने भी इसमें बाकायदा तौर पर इसमें इन्वेस्ट करके इस कंपनी के का मेंबर बना। मेंबर बनने के बाद फिर मैंने इसकी गहराई में जाकर डीपली इसको मैंने रिसर्च किया इस पे कि कैसे इसमें कमाई होती है, क्या क्या इसके फंक्शन है। वो सारी चीज़ें मैंने जब देखी तो मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि ये जो फारसेज कंपनी है
اس میں دیکھیں کچھ جو ان کے پلان ہیں اندر جو ان کے سسٹم ہے اس میں ایک طریقہ جواز کا ہے کہ اس طریقے سے جو ارننگ آتی ہے جو پیسے آتے ہیں وہ تو گنجائش کے راستے میں کہ اس کو ہم حلال کہہ سکتے ہیں کہ وہ بندے کی محنت کا پھل ہے، لیکن باقی جو طریقے ہیں وہ ناجائز ہیں، وہ حرام ہے، وہ کیسے ہیں، وہ ساری باتیں میں بتاؤں گا۔ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ کمپنی جو ہے نا، اس کمپنی میں پہلی جو خرابی پائی جا رہی ہے وہ ہے جوئے کی، کہ اس میں جوا ہے، قمار جس کو کہتے ہیں، انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام، اللہ نے قرآن میں جوئے کو حرام قرار دیا، جوا پایا جاتا ہے۔ وہ کس طرح؟ وہ اس طرح کہ سب سے پہلے تو اس میں ممبر وہ بندہ بن سکتا ہے جو اس میں پہلے انویسٹ کرے گا، انویسٹ کرنا ضروری ہے۔ تقریباً اس وقت اس ڈیٹ میں 3700 سے 3800 روپے لگانے پڑتے ہیں اس میں ممبر بننے کے لیے، رجسٹریشن کے لیے، تو پھر ممبر بنتا ہے۔ ممبر بننے کے بعد اس وقت تک ارننگ نہیں ہوتی ہے، پیسہ نہیں آتا ہے، ڈالر نہیں آتے ہیں جب تک آپ دوسرے بندے کو اپنے لنک کے ذریعے سے اس میں جوائن نہیں کرواتے ہیں۔ اپنے لنک کے ذریعے سے کسی اور کو بھی اس میں شامل کریں گے، اس کا ممبر بنائیں گے، وہ دوسرا بندہ 3700-3500 روپے لگائے گا، تو پھر اس میں سے آپ کو کیا آئیں گے، آدھا نفع اس بندے کا جو ہے $10 لگائے گا تو $5 آپ کو ملیں گے۔ اس طرح ہوتا ہے۔ تو یہ کیا ہے، اس میں جب پیسے جو بندہ لگاتا ہے تو یہ جوا اس طرح ہے کہ یہاں پر جو پیسے لگانے والا بندہ ہے، ابھی کہتے ہیں نا یا آر یا پار، ہو بھی سکتا ہے کہ بھائی اس کو پیسے بالکل نہ آئے، وہ جو لگایا سرمایہ وہ بھی ڈوب جائے، کیونکہ اس کو کوئی ممبر ہی نہ بنے۔ جب ممبر بھی نہیں ہوگا تو وہ سارا پیسہ اس کو ڈوب جائے گا، پیسہ تو نہیں آئے گا بالکل اس کے پاس 1 روپیہ بھی۔ لیکن دوسرا یہ بھی پہلو ہے کہ لاکھوں کروڑوں روپے آئے کہ ہزاروں ممبر بن جائے اور لاکھوں کروڑوں روپے اس کے پاس آئے، تو دونوں پہلو ہیں کہ بھائی یا آر یا پار، تو یہ قمار ہے۔ اور دوسری خرابی اس میں یہ پائی جاتی ہے کہ حقیقت میں اس کمپنی کا کوئی کاروبار نہیں ہے، اس کمپنی کا کوئی کاروبار نہیں ہے، بلکہ ممبر سازی کے ذریعے سے کمیشن در کمیشن، ممبر سازی کے ذریعے سے کمیشن در کمیشن کاروبار چلانا اس کا اصل مقصد ہے، کہ جو پیسے یہ انویسٹ کر رہے ہیں یہ آپس میں ایک دوسروں کے پاس جا رہے ہیں، کسی کے پاس نہیں جا رہے، کوئی پروڈکٹ نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے جس کو بیچا جا رہا ہو، خریدا جا رہا ہو، بس پیسے ہیں جو ایک دوسروں کے لگا رہے ہیں، تو میں نے لگایا تو میرے اس کے پاس گئے، پھر اس کے میرے پاس آ گئے، اس طرح یہ پیسے کیا ہو رہے ہیں، کمیشن در کمیشن دوسروں کے پاس جا کے پیسے اس طرح کما رہے ہیں۔ نیچے والے بیچارے پس رہے ہیں، جنہوں نے پہلے جوائن کیا، جس کی ٹیم زیادہ ہے اس کو زیادہ پیسے مل رہے ہیں۔ اور تیسری خرابی اس میں یہ ہے کہ یہ ہے ملٹی لیول مارکیٹنگ کمپنی۔ تو اس میں جب پہلا بندہ کسی اور کو، مثال کے طور پر میں جوائن ہوا ہوں، میں کسی اور کو اس میں جوائن کرواتا ہوں تو مجھے $5 ملے، میں دوسرے بندے کو جوائن کرتا ہوں، پھر بھی کرواتا ہوں اپنے لنک کے ذریعے سے، پھر بھی $5 ملیں گے۔ لیکن وہ جن بندوں کو میں نے جوائن کروایا ہے وہ بھی آگے کسی کو جوائن کرواتے ہیں، پھر بھی مجھے آتا رہتا ہے ٹیم سے نیچے، صحیح ہے نا، بلا واسطہ بل واسطہ یہ $، آتے رہتے ہیں، اپ لائنر سے بھی آتے ہیں، ڈون سے بھی آتے ہیں، اوپر والوں سے بھی آتے ہیں۔ تو اب دیکھیں یہ جو پہلے بندے کو جس کو میں نے جوائن کروایا اور مجھے $5 ملے، اس کو تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ میری محنت کی کمائی ہے، میں نے محنت کی، اس بندے کو جوائن کروایا تو یہ $5 مجھے ملے، وہ جائز ہیں، اس کو میں استعمال کر سکتا ہوں۔ لیکن جس بندے کو میں نے جوائن کروایا تھا وہ دوسروں کو جو جوائن کروا کے آگے ٹیم بنا رہے، اس سے جو مجھے آ رہے ہیں یہ بل واسطہ آ رہے ہیں، اور بل واسطہ جو پیسے آتے ہیں وہ شریعت کی روح سے، شرعی اعتبار سے ناجائز اور حرام ہے، اس کا استعمال جائز نہیں ہے۔ تو یہ فارسیج کے اندر یہی ساری خرابیاں پائی جا رہی ہے، قمار بھی ہے، غرر دھوکہ بھی اس میں ہو سکتا ہے کہ بھائی ڈوب جائے، کچھ پتہ نہیں ہے، 1 بھی روپیہ نہ آئے، جب ٹیم نہیں بنے گی تو پیسے نہیں آئیں گے، ٹیم بنانا شرط ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں کیا ہے، بل واسطہ بھی آ رہے ہیں $، بلا واسطہ بھی، تو جو بلا واسطہ آ رہے ہیں اس کو تو ہم جائز کہہ سکتے ہیں، لیکن جو بل واسطہ آ رہے ہیں کہ بھائی جو میری ٹیم کام کر رہی ہے تو اس میں تو میری محنت بھی نہیں ہے، اس بندے کی محنت ہے، اس کا پھل مجھے مل رہا ہے، جو شریعت اس ایسی چیزوں کی بالکل حوصلے شکنی کرتی ہے بغیر محنت کی کمائی کی، اور ویسے بھی شرعی اعتبار سے جائز نہیں ہے۔ تو فارسیج کمپنی جوائن کرنا، اس میں انویسٹ کرنا اور اس انویسٹ کردہ پیسوں سے پھر نفع کمانا شرعی اعتبار سے جائز نہیں ہے، حرام ہے۔ لہٰذا نوجوان نسل اس سے بچیں اور اپنی آخرت کو بھی بچائیں، اپنی نسلوں کو بھی بچائیں اور اپنے آپ کو بھی بچائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔